अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शाहिद हुसैन। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। आपसे वही इल्तिजा कि अगर अब तक आपने मेरा यूट्यूब चैनल या फेसबुक पेज लाइक या सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुँच सकें। जनाब, दो चीज़ें तीन चीज़ें आपके सामने रखनी हैं। एक तो ये है कि एम क्यू पाकिस्तान के दरमियान जो मुख्तलिफ सोर्सेज बताते हैं कि इख्तलाफात ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहे, क्योंकि एक तो ये है कि जो वफाकी और सूबाई हुकूमतों का इख्तिताम हुआ है, ख़त्म हुई है, तो सियासत में नई जिद्दत आ रही है और फिर तमाम सियासी जमातें जो है कोशिश कर रही हैं कि वो किसी न किसी सूरत अपना मकाम बनाए, अपनी जगह बनाएं, ताकि आवाम में जाएंगे तो उसके बाद फिर मामला आगे इलेक्शन में उनके लिए आसान होंगे। अगर आवाम जो है वो किसी न किसी तरीके से किसी भी पार्टी को रद्द करती है तो यकीनी तौर पर उनका नतीजा जो है वो माजी की तरह निकलेगा, जिस तरह माजी में होता हुआ है। तो जिस तरह मुस्तफ़ा कमाल साहब और अनीस कायम खानी साहब इस पार्टी में आए थे तो ये लग रहा था कि पार्टी के अंदर इख्तलाफात ख़त्म हो जाएंगे, लेकिन ज़राए इस बात की तस्दीक करते हैं कि इख्तलाफात बढ़ गए। अब इजलास बुलाने के हवाले से जो वो कुछ कयास आराइयाँ आप कह सकते हैं या चे मुगैया हैं, अंदर की खबर है वो क्या है वो आपके सामने रखूँगा कि एक फूट कैसे पड़ रही है एम के अंदर दरमियान, वो तफसीलात आपके सामने रखेंगे। दूसरा, बानी एम के अल्ताफ़ हुसैन साहब के हवाले से भी आपको कुछ उनकी पैगामात और कुछ तफसीलात आई हैं लंदन से, वो आपके सामने रखते हैं ताकि आपको मामलात का अच्छे से अंदाज़ा हो सके कि मुल्क के हवाले से क्या सूरत हाल है, मुल्क के ऊपर क्या जो जो कुछ चल रहा है उसमें उनकी किस तरह गहरी नज़र है। सबसे पहले उनका एक पैगाम है जो कि उन्होंने जारी किया और कुछ मसरूफियत की वजह से वो मैं आप तक नहीं पहुँचा सका, लेकिन सबसे पहले वो पहुँचाता हूँ। उसके बाद फिर उन्होंने जो मुख्तलिफ गिरफ्तारियाँ हुई हैं उस पर भी रद्द-ए-अमल दिया है, यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो गिरफ्तारियाँ हो रही थी उनके रहनुमाओं की, उस पर वो अपनी राय का इजहार करते रहे और उसके बाद फिर उन्होंने ख़ास तौर पर इस मामले में भी राय का इजहार किया है, वो भी इस वीडियो का हिस्सा होगी। तो एक उन्होंने लिखा है, पैगाम दिया है कौम के लिए, आवाम के लिए, तमाम पाकिस्तानियों के लिए, महाजर कौम के लिए नहीं पूरे पाकिस्तानियों के लिए उन्होंने जो है वो कहा है। उन्होंने कहा है कि मैं पाकिस्तान के इंतहाई शोरीदा हालात को सामने रखते हुए चंद नाकाबिल तर्दीद सबूतों के साथ तारीखी हक़ाइक़ पर मबनी एक तहरीर लिखी है जिसे आम आदमी भी बासानी पढ़ और समझ सकता है। मेरी पाकिस्तान में रहने वाले तमाम नस्ली, लासानी, सकाफ़ती, मजहबी, मसल की हत्ता के गैर मुस्लिम इकाइयों और ख़ुसूसन बड़ी से लेकर छोटी कौमियतों तक के हर फर्द से दर्दमंदाना अपील है कि वो बरहम मेहरबानी इस तहरीर के एक लफ्ज़ को बगौर पढ़ें जो मैं बज़रिया ट्वीट रोज़ाना किस्सवार जारी करता रहूँगा, जिसका मौजू ये होगा कि क्या अवाम का वजूद फ़ौज से है या फ़ौज का वजूद अवाम से है। इस बात को दूसरे लफ्ज़ों में यूँ भी कह सकते हैं कि मुल्क की फ़ौज होती है या फ़ौज का मुल्क होता है। इस तहरीर को पढ़कर आप अपने जो तबसरे हैं उससे ज़रूर आगाह कीजिएगा। और उन्होंने ये भी कहा है कि आप अपने बुनियादी जो आपका बुनियादी हक़ है कि आप तनकीद जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं और शवाहिद और सबूतों की रोशनी में आप मुझे जवाब दीजिएगा। मैं इन्हें जमा करके दलाइल के साथ एक एक जवाब देने की भी भरपूर कोशिश करूंगा। उन्होंने कहा कि ये किस बार जो है शुरू करूंगा, लेकिन आज ये उम्मीद है कि किसी टाइम भी ये वीडियो जारी होने के बाद उम्मीद है कि उनकी ये किस बार जो सिलसिला है वो शुरू हो जाएगा। अच्छा, चूँकि अभी 2 रोज़ पहले जिस तरह गिरफ्तारियाँ हुई और उसके बाद फिर सबके रद्द-ए-अमल आना शुरू हुए, पीटीएम की जो एक रैली थी उसके बाद फिर एक जलसा हुआ, उसमें ईमान मज़ारी ने खिताब किया, उसके बाद फिर अली वज़ीर और मंजूर पश्तीन ने खिताब किया, उसमें जो तनकीद बनती थी हमने भी वो आपको बताई और सारी तफसीलात आपके सामने रखी। अब यहाँ सूरत हाल ये है कि अपने गिरफ़्तार होते हैं किसी भी जमात के तो अफसोस होता है, उसके बाद फिर दूसरा गिरफ़्तार होता है या दूसरी जमात का कोई रहनुमा गिरफ़्तार होता है, खवा कि कोई भी उसके ऊपर इल्ज़ाम हो तो लोग जो है वो बड़ी खुशियाँ मनाते हैं। तो बहरहाल अल्ताफ़ हुसैन साहब वो हैं जिनके भी अगर कोई गिरफ़्तारी होती है, चाहे उसकी जमात किसी भी जमात से ताल्लुक़ हो, किसी मसलक फ़िरके से ताल्लुक़ हो, किसी भी कबीले से ताल्लुक़ हो, वो अपनी जो जज्बात है उसका इज़हार मुसलसल वो कर रहे हैं और ज़रूर कर रहे हैं। उन्होंने अली वज़ीर की गिरफ़्तारी के बाद उन्होंने अपनी जो राय थी उसका उन्होंने इज़हार किया, क्योंकि अली वज़ीर वो वाहिद रहनुमा थे जिनकी एक जगह से ज़मानत मंजूर होती थी, दूसरी जगह से गिरफ़्तार हो जाते थे और सेंट्रल जेल कराची में, यानी कि उनके मुकदमात अगर पेशावर में थे तब भी वो सेंट्रल जेल कराची में थे। पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी और मुसलसल यानी कि सारे केसेस में ज़मानत मंजूर होने के बावजूद भी अली वज़ीर वो वाहिद शख्स थे जो कि सेंट्रल जेल में कैद रहे। तो बहरहाल अली वज़ीर की दोबारा जो इस्लामाबाद में उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ है शीशे तोड़ने का और दीगर दफ़ात के तहत, तो उसके बाद फिर उस पर भी उन्होंने अल्ताफ़ हुसैन साहब ने राय का इज़हार किया है। अली वज़ीर को मुखातिब करते हुए उन्होंने कहा कि तुम्हारी जुर्रत और हिम्मत को जो है सलाम, बार बार गिरफ़्तार होना, कैद-ओ-बंद की सोबतें बर्दाश्त करना, जुल्म और जबर का निशाना बनना, लेकिन फिर भी अपने असूली मौक़िफ़ पर कायम रहना, ऐसा सिर्फ एक सच्चा नज़रियाती शख्स ही कर सकता है। ऐ अली वज़ीर, तुम अपने नाम की लाज रखते हो, हज़रत अली की सुन्नत पर अमल करते हुए हमेशा हिम्मत व शुजात का मुज़ाहरा करना,
ہمیشہ ثابت قدم رہنا، اللہ تعالیٰ تمہیں ہمیشہ ثابت قدم رکھے۔ اور انہوں نے یہ ان کو دعا بھی دی ہے، اور انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ جو ہے وہ ہمیشہ بہتر جو ہے وہ رویہ یا بہتر جو ہے آپ کے ساتھ معاملہ کرے۔ اس کے بعد چونکہ جو ایمان مزاری ہیں وہ بھی اسی کیس میں گرفتار ہوئی ہیں، ایمان مزاری کے حوالے سے بھی انہوں نے جو ہے وہ اپنی رائے کا اظہار کیا ہے۔ الطاف حسین صاحب کہتے ہیں کہ مملکت خدا داد اسلامی جمہوریہ پاکستان میں ثنا خان تقدیس مشرق کی علمبرداروں اور محافظوں نے خواتین کی حرمت اور تقدس کا اس طرح جنازہ نکالا کہ قوم کی ایک بیٹی کو اس کی خوابوں سے گھس کر اسے لباس خوابگاہی میں ہی نہ صرف گرفتار کیا بلکہ اسی لباس میں عدالت میں بھی پیش کیا۔ نہ تو گرفتار کرنے والوں کو کوئی شرم آئی اور نہ ہی جج کو اس لڑکی کو اس حالت میں دیکھ کر کسی قسم کی کوئی ندامت ہوئی۔ اس لڑکی کا نام ایمان مزاری ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ اے ایمان مزاری، میں تمہارے ساتھ کی جانے والی اس بے حرمتی اور تمہاری حرمت و تقدس کی پامالی پر شدید مذمت کرتا ہوں، اور ماتم کے سوا فی الحال کچھ نہیں کر سکتا، یہ ساری چیزیں کرنے سے قاصر ہوں۔ انہوں نے ایمان مزاری کی جو ہے وہ بھی دعا دی ہے اور کہا ہے کہ جو ہے تمہارا اللہ تعالیٰ حامی ناصر ہو۔ معاملہ یہ ہے کہ جس طرح جو شری مزاری صاحب ہیں، ایمان مزاری کی گرفتاری کے بعد انہوں نے بھی کہا تھا کہ وہ سو رہی تھیں یا اپنے نائٹ ڈریس میں تھیں، اس کے بعد پھر چھاپا مارا گیا اور کیمرے توڑے گئے اور ان کو گرفتار کر کے لے جایا گیا۔ تو اگلے دن جب ان کو ارتکاب دہشت گردی کی عدالت میں پیش کیا جاتا ہے تو وہی اسی ڈریس میں ہوتی ہیں، اور وہی ویڈیو کلپ الطاف حسین صاحب نے ٹویٹ کرتے ہوئے اس طرح کے تحفظات اور اس طرح کے الفاظ کا استعمال کیا ہے۔ اب اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کس طرح ملک میں چل رہا ہے۔ تو یہ ساری صورتحال ہے۔ انہوں نے ان گرفتاریوں کو بھی مذمت بھی کی ہے اور ان کے لیے دعاؤں کا بھی اظہار کیا الطاف حسین صاحب نے۔ اب معاملہ آتا ہے ایم کیو پاکستان کے حوالے سے۔ میں چونکہ آپ کو مسلسل بتا رہا ہوں کہ چونکہ صورتحال تبدیل ہو رہی ہے، کراچی میں، سندھ کے شہری علاقوں میں جو سچویشن چل رہی ہے اس کے حساب سے تو لگتا ہے کہ پیپلز پارٹی کی نسبت ایم کیو نے بھی کچھ بہتر کیا تھا، کیونکہ پی ٹی آئی کے خلاف جو بھی کارروائیاں جاری ہیں تو اس کے بعد لگ رہا تھا کہ ایم کیو پاکستان کی صورتحال کچھ بہتر ہوگی، اور خاص طور پر جب مرجر ہوا تو اس کے بعد پھر واضح نظر آ رہا تھا کہ جس طرح کی ایکٹیویٹی ایم کیو پاکستان کے پلیٹ فارم سے ہو رہی ہے اب وہ بہتر انداز سے، قوتور انداز سے جو ہے وہ سامنے آئیں گے، اور ایک بڑی ماضی کی طرح جس طرح جماعت بن کر نکلیں گے۔ لیکن وہی والی بات ہے کہ بانی کا سر پہ نہیں ہے تو شاید ہی ان کو مشکلات سامنے آ رہی ہوں۔ لیکن بتایا گیا ہے کہ 2 سے 3 بار رابطہ کمیٹی کا اجلاس بلایا گیا اور وہ ملتوی کر دیا گیا۔ کس وجہ سے؟ یہ سورسز کی طرف سے میں بتا رہا ہوں کہ سورسز بتاتے ہیں کہ جو پی ایس پی سے ایم کیو آنے والے ہیں ان کی زیادہ ترجیح یہ ہے، یا ان کا یہ زیادہ فوکس ہے کہ پاکستان ہاؤس جو ہے جہاں جو پی ایس پی کا ہیڈ کوارٹر ہوتا تھا وہاں پر جو ہے میٹنگ کی جائے، وہاں اجلاس کیا جائے رابطہ کمیٹی کا۔ لیکن ایم کیو پاکستان کے جو رہنما ہیں جو پہلے سے موجود تھے بہادرآباد سیٹ اپ میں، ان کا یہ زیادہ ڈیمانڈ ہوتی ہے کہ نہیں، جو جلسے ہوں گے یا جو بھی فیصلے ہوں گے، جو بھی تنظیم سازی کے معاملات ہوں گے وہ بہادرآباد آفس میں ہوں گے۔ تو یہ تنازع جو ہے کافی شدت اختیار کر چکا ہے، اور ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے معاملہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ تو یہ چیزیں دیکھتے ہوئے اب وہ اجلاس ہی نہیں ہو پا رہا جو اجلاس ہوتے ہیں، کیونکہ ملک کی مجموعی صورتحال کو تبدیل ہوتے ہوئے سب سے زیادہ اگر سیاسی طور پر کوئی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں مشاورت کے، جلسے جلوس، اور اس کے بعد پھر ایک دوسرے سے رابطے اور تنظیم سازی کے معاملے میں، تو ایم کیو پاکستان کے اندر ہوتی تھیں الطاف حسین صاحب کی موجودگی میں بھی، ان کے بعد بھی۔ لیکن اب چونکہ یہ تنازع یا یہ معاملہ سامنے آنے کے بعد اب یہ جو جلسے ہیں یا اس کے بعد پھر میٹنگ ہونی ہے وہ بار بار تعطل کا شکار ہے، ملتوی کرنا پڑ رہی ہے مجبوراً، کہ رہنما مان نہیں رہے۔ پی ایس پی والے بہادرآباد میں جو ہے وہ جلسہ یا اجلاس کرنے کے لیے نہیں مان رہے، رابطہ کمیٹی کی جو میٹنگ ہونی ہے وہ نہیں مان رہے، اور بہادرآباد والے پی ایس پی میں جا کر جو میٹنگ اٹینڈ کرنے کے لیے نہیں مان رہے، جس کی وجہ سے مشکلات مزید بڑھ رہی ہیں۔ امید ہے کہ معاملات بہتر ہوں گے، کیونکہ آگے الیکشن آنا ہے۔ آج جس طرح جہانگیر ترین صاحب نے بھی کہہ دیا کہ الیکشن تو مارچ سے پہلے ہوں گے، ہمارے سورسز بھی یہی بتاتے ہیں کہ اگلا رمضان المبارک جب بھی آئے گا، یعنی کہ فروری کے آخر میں الیکشن پورے ملک میں ہوں گے۔ اس کے لیے تیاریاں جو جاری ہیں۔ اب امید ہے کہ الیکشن جب بھی ہوں، لیکن اس پارٹی کے معاملات جو ہے وہ اب سنبھل نہیں رہے، مزید مشکلات ہیں۔ دیکھتے ہیں مزید آگے کیا ہوتا ہے۔ اگر آپ اپنی رائے کا اظہار کریں گے تو ہمیں خوشی ہوگی۔ اپنے اور اپنے اہل خانہ کا ضرور خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔